اب میں نعت کا شعر اور کہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ اگر ایک مصرع مصطفیٰ نے سن لیا تو خدا کی قسم وہ ایک مصرع نجات کے لیے کافی۔ بے شک پیش کرتا ہوں نوازی کہ گونج اٹھی صدائے مرحبا، کہہ دیں سبحان اللہ، کہ گونج اٹھی صدائے مرحبا، گونج اٹھی صدائے مرحبا، کہ گونج اٹھی صدائے مرحبا، گونج اٹھی صدائے مرحبا، گونج اٹھی صدائے مرحبا، گونج اٹھی صدائے مرحبا، آ گئے حضور آ گئے۔ محبتوں کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں سبحان اللہ۔ اور جب میں وہاں پڑھتا تھا تو وہاں کا ماحول یہ ہے کہ لوگ ساتھ مل کر آ گئے حضور آ گئے، سب لوگ مل کے آ گئے حضور آ گئے کہا کرتے تھے۔ آپ سب مل کر اگر یہ دہرائیں گے تو بہت مزہ آئے گا۔ آ گئے حضور آ گئے، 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 گونج اٹھی صدائے مرحبا، آ گئے حضور آ گئے، آ گئے حضور آ گئے، کہ گونج اٹھی صدائے مرحبا، آ گئے حضور آ گئے، اجی آ گئے حضور آ گئے، اور جشن عید 12ویں منا، جشن عید 12ویں منا، جشن عید 12ویں منا، آ گئے حضور آ گئے، آ گئے حضور آ گئے، آ گئے حضور آ گئے، جشن عید 12ویں منا، آ گئے حضور آ گئے، آ گئے حضور آ گئے، جشن عید 12ویں منا، آ گئے حضور آ گئے، آ گئے حضور آ گئے، حضور آ گئے، جشن عید 12ویں منا، آ گئے حضور آ گئے، آ گئے حضور آ گئے۔ اب شعر دیکھیں گے حضرات۔ تھر تھرانے کانپنے لگا، چیخ اٹھے پجاری کیا ہوا، تھر تھرانے کانپنے لگا، چیخ اٹھے پجاری کیا ہوا، تھر تھرانے کانپنے لگا، کانپنے لگا، تھر تھرانے کانپنے لگا، چیخ اٹھے پجاری کیا ہوا، ارے چیخ اٹھے پجاری کیا ہوا، تو یہ کہتے سجدے میں گرا، تو یہ کہتے سجدے میں گرا، آ گئے حضور آ گئے، سبحان اللہ سبحان اللہ، آ گئے حضور آ گئے، آ گئے حضور آ گئے، تھر تھرانے کانپنے لگا، چیخ اٹھے پجاری کیا ہوا، تھر تھرانے کانپنے لگا، چیخ اٹھے پجاری کیا ہوا، تھر تھرانے کانپنے لگا،
ये कहते सजदे में गिरा, आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए गूंज उठी सदाए मरहबा, हुजूर आ गए हुजूर आ गए। हज़रात, इस नात में एक ऐसा बन है जिस बन पे कसम खुदा की मुझे कॉन्फिडेंस है आप जरूर तड़प जाएंगे। आसमान कहता है जमीन से, जमीन मुझ में सूरज निकलता है और तुझे रोशन करता है, मुझ में चांद चमकता है, मुझ में सितारे मुस्कुराते हैं। ऐ जमीन, इसलिए मैं तुमसे बेहतर हूं, मैं तुमसे बेहतर हूं। लेकिन जमीन क्या कहती है? कुर्बान जाइए। और जमीन मुकाबले में जीत हासिल करती है। अरे क्यों ना हासिल करे, समाप्त करें। अर्श फर्श दोनों में आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए। अर्श फर्श की गुफ्तगू, अर्श फर्श की थी गुफ्तगू, मैं बड़ा हूँ या बड़ा है तू। अर्श फर्श की थी गुफ्तगू, अर्श फर्श की थी गुफ्तगू, मैं बड़ा हूँ या बड़ा है तू। अर्श फर्श की थी मैं बड़ा हूँ या बड़ा है तू, जी मैं बड़ा हूँ या बड़ा है तू। फर्श बोला अब मैं हूँ बड़ा, फर्श बोला अब मैं हूँ बड़ा। आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए। फर्श बोला अब मैं हूँ बड़ा, आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए। गूंज उठी सदाए मरहबा, गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए। मेरे सरकार की आमद से पहले लोग लड़कियों को जिंदा दरगोर कर दिया करते थे। मेरे मुस्तफा तशरीफ लाए और ऐलान फरमाया, लोगों तुम लड़कियों के साथ जुल्म करते हो, कत्ल करते हो, तुम्हें मालूम नहीं ये लड़कियां तुम्हें जन्नत पहुंचाएंगी। सुभान अल्लाह। मुलाहिजा करें। अब एक आखिरी शेर में आपकी बारगाह में पहुंचा रहा हूँ। आ गए हुजूर आ गए। मारी जा चुकी हो बेटियों, अब वेकार फख्र से जियो। मारी जा चुकी हो बेटियों, मारी जा चुकी हो बेटियों, अब वेकार फख्र से जियो। अब वेकार फख्र से जियो। कट चुका है पंजे जबा, कट चुका है पंजे जबा। आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए हुजूर आ गए। गूंज उठी सदाए मरहबा, हुजूर आ गए
اللہ